अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, हेलो, हाउ आर यू। सब लोग कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। मेरा नाम मोहम्मद अमीन है, मैनेजिंग डायरेक्टर न्यू होराइजन्स। आज हमारे एक दोस्त ने मैसेज किया मेरे कल के वीडियो पे। उन्होंने कहा वीडियो तो बहुत अच्छी है लेकिन थोड़ी रंग बिरंगी होनी चाहिए, कि बाकी लोग रंग बिरंगी वीडियो बनाते हैं तो आप भी कोई रंग बिरंगी। तो इसलिए मैंने सोचा कि किचनार पार्क मेरे ऑफिस के बहुत करीब है और वैसे भी मैं रोज़ सुबह किचनार पार्क में ही होता हूँ, तो आज मैंने सोचा यहाँ जाके थोड़ी सी रंग बिरंगी वीडियो बना लूँ। अच्छा जी, हमारा जो टॉपिक है जिस पे हम बात कर रहे थे कल, बिल्डिंग कैरेक्टर्स अभी चल रहा है, और उसमें आज जो हमारा टॉपिक है वो है बीइंग ग्रेटफुल। मतलब है कि हमें शुक्र अदा करना चाहिए। जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जी वी नीड टू बी ग्रेटफुल, वी हैव टू बी ग्रेटफुल। हमें ये बच्चों को भी सिखाना चाहिए कि जी हम कैसे। अक्सर हमारे यहाँ ये होता है कि हम लोग क्या करते हैं कि वी ऑलवेज कंप्लेन जो हमारे पास नहीं है, लेकिन हम सब कुछ वो भूल जाते हैं जो कुछ अल्लाह ताला ने हमें दिया हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि लेट्स स्टॉप कंप्लेनिंग एंड स्टार्ट बीइंग ग्रेटफुल व्हाट गॉड हैज गिवन अस। सबसे पहली चीज़ अल्लाह पाक ने जो हमें दी हुई है वो हमारी अपने जो है ना बॉडी के सारे पार्ट्स अगर अल्लाह ने आपको दिए हुए हैं, बॉडी के सारे पार्ट्स जिसमें आपके हाथ, पाँव, आंखें, कान, हर चीज़ अल्लाह ने आपको सलामत दी हुई है, तो मेरा ख्याल है कि इससे बड़ी और कोई भी हम अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा नहीं कर सकते। क्योंकि बीइंग ग्रेटफुल का मतलब यही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों का शुक्र अदा करना। और अल्लाह ताला खुद भी कुरान पाक में फरमाते हैं कि जी अगर आप मेरा शुक्र अदा करेंगे तो मैं आपको और ज़्यादा दूंगा। अब जब आप एक बंदा जो है ना वो शुक्र अदा करता है तो उसको इनर जो है ना वो एक कंटेंटमेंट मिलती है, इंसान को इनसाइड फीलिंग्स आती है कि जब आप शुक्र अदा करते हैं। बिलीव मी, जब आप सुबह सवेरे उठते हैं और उठ के आप सिर्फ ये कहें कि अल्हम्दुलिल्लाह कि या अल्लाह तूने एक और सुबह मुझे बख्शी है। हो सकता है कई लोग जो है ना वो रात को सोते भी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, तो अगर हम सुबह उठ के शुक्र अदा करते हैं तो फिर हम सारा दिन शुक्र अदा करते ही रहते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बीइंग ग्रेटफुल। ये देखें, ये छोटी सी बुक है, ये वो 13 वॉल्यूम में से एक वॉल्यूम है बीइंग ग्रेटफुल। अब यहाँ पे अगर आप ये देखें इसी तरह के जी आप सबसे पहले बुक के अंदर वो बता रहे हैं कि जी टिप्स फॉर पेरेंट्स एंड टीचर्स। छोटे अब बच्चों को आपने बच्चों के अंदर इनकलकेट करनी है, शुक्र अदा करने की आदत जो है ना वो आपने डेवलप करनी है। और कल मैं हमेशा यही कहता हूँ कि जी बच्चे कुछ भी नहीं करते, वो बड़ों को इमिटेट करते हैं। अगर हम शुक्र अदा करना शुरू कर दें, घर के अंदर बच्चे ने कोई चीज़ आपको उठा के दी, आप उसको थैंक यू कह दें, जज़ाकल्लाह कह दें, सबसे अच्छी चीज़ है। अच्छा जी, यहाँ पे हम बाहर जाते हैं, आप यकीन करें यूरोप अमेरिका के अंदर आप दुकान से आप $1 की चीज़ खरीदते हैं तो वो आपको साथ जो है ना वो 2 दफ़ा थैंक यू करते हैं और साथ दुआ भी देते हैं, हैव ए ग्रेट डे, हैव एंजॉय योर डे। हमारे यहाँ जो है ना अगर आप 10,000 की शॉपिंग भी करें, 50,000 की भी, तो वो क्या करते हैं कि जी वो आपको क्रेडिट कार्ड दें तो वो क्रेडिट कार्ड चार्ज करके वो आपको ऐसे फेंकते हैं कि जैसे जी वो हम पे एहसान कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे यहाँ चूँकि शुक्र करने की है ही नहीं हमारे अंदर वो चीज़ ही, हमने ये जो बेसिक जो हमारी जो ये चीज़ें हैं ना कि जितनी तरबियत की वो हमारे यहाँ कि जी मैं इन चीज़ों पे ज़्यादा वो करूँ ताकि हम बच्चों को सिखा सकें। बड़ों को भी सीखनी चाहिए, बच्चों को सिखानी चाहिए। तो बच्चे जो है ना वो बड़ों को इमिटेट करते हैं। अगर आप किसी को कोई चीज़ देते हैं वो आपका थैंक यू करता है, आप भी उसको जवाब में स्माइल से कहते हैं कि जी वेलकम, या माय प्लेयर, इस तरह के अल्फाज हमें खुद भी घर में बोलने चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ थैंक, आप ये देखें कि जी टिप्स फॉर पेरेंट्स एंड टीचर्स, ये आप कैमरा यहाँ लगाई, बिफोर रीडिंग द बुक रीड द बुक एंड आफ्टर रीडिंग द बुक। अब इसमें आप ये देखें थैंक यू, द सन इज वार्म, जैसे यहाँ पे अभी अल्हम्दुलिल्लाह है, फ्लावर्स ब्लूम, वी आर ग्रेटफुल फॉर सनी डेज। देखें किस तरह वो कह रहे हैं, एक स्टोरी की सूरत में वो बता रहे हैं कि जी आज मौसम कितना प्यारा है। यहाँ पे सन इज वार्म कि सूरज थोड़ा सा, मतलब है कि अब आहिस्ता आहिस्ता हमें जो है ना सूरज अच्छा लगने लगेगा क्योंकि सर्दियाँ आ रही हैं। फ्लावर ब्लॉसम्स, और उसके बाद वो कह रहे हैं वी आर ग्रेटफुल, हम बहुत शुक्रगुजार हैं फॉर सनी डेज, इन सनी डेज के लिए हम शुक्रगुजार हैं। किसके शुक्रगुजार हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला।
چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے نا ہمیں سردیاں گرمیاں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہمیں ملتی ہیں. ٹو بی گریٹفل از ٹو بی تھینکفل. کہ گریٹفل کا مطلب ہوتا ہے تھینکفل کہ آپ شکر گزاری کریں. دیکھیں میں نے آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی تھی کہ جی باڈی پارٹس اگر آپ کے انٹیکٹ ہیں اس سے اور بڑی نعمت کوئی بھی نہیں ہے. آپ جائیں ان لوگوں سے پوچھیں کہ جن لوگوں کی ایک آنکھ نہیں ہے, جن کا ایک بازو نہیں ہے, جن کی مطلب ہے کہ پاؤں نہیں ہے. میں آپ کو اپنے ایک پرسنل واقعہ شیئر کرتا ہوں. ایک دن میں اپنے مسجد میں گیا تو آپ یقین کریں کہ مسجد کے اندر سیڑھیوں سے ایک بندہ چل رہا ہے جس کے پاؤں نہیں ہیں. وہ بندہ کرال کر کے سیڑھیاں چڑھ رہا ہے اور میں وہاں پہ کھڑا ہو گیا اینڈ آئی گاٹ اسٹن. بالکل ایک مطلب ہے شوق کہ جی ہم لوگ مسجد جانے میں ذرا سر میں درد ہوتے تو ہم کہتے ہیں ہم مسجد نہیں جا سکتے, اور وہ بندہ جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے وہ مسجد میں جا رہا ہے. میں وہاں کھڑا ہو گیا. آپ یقین کریں مجھے کچھ پتہ نہیں چلا. ایک دوست نے مجھے آواز دی, وہ کہنے لگا 2 رکعتیں نکل چکی ہیں, آپ یہیں کھڑے ہوئے. تو میری آنکھوں میں آنسو, اور میں اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا کہ یا اللہ تو نے مجھے میرے پاؤں سلامت دیے ہیں, میرے ہاتھ سلامت دیے ہیں, میری آنکھیں سلامت دی ہیں, میرے کان سلامت دیے. تو سب سے بڑی نعمت وہ کہتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. ہم اللہ کی کون کون سی نعمت کو جٹلائیں گے. ہم نہیں کر سکتے شکر. ہمیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا کی ہوئی ہیں اگر ہم سر انگاروں پہ رکھ کے بھی اس کا شکر ادا کرنا شروع کریں تو ہم نہیں کر سکتے. تو اس لیے بچوں کو بھی آپ سکھائیں کہ جی بینگ گریٹفل کے تھینکس کہنے کی عادت. جزاک اللہ سب سے اچھا لفظ ہے ہمارے یہاں کہ اللہ آپ کو اس کا اجر دے. اس میں آپ شکریہ بھی ادا کر لیتے ہیں, اس میں آپ کو دعا بھی دے دیتے ہیں. اچھا ابھی میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ جی بینگ گریٹفل یا بینگ تھینکفل. اب جب ہم when we are thankful it opens the door to kindness, generosity and patience. تو ہمارے پاس دوسرا ٹاپک جو ہے نا اس میں انہی بک کے اندر یہ دیکھیں, یہ ہے کائنڈنس اور یہ ہے جنراسٹی. تھینکفلنس آلویز اوپن دا ڈورز ٹو جنراسٹی, ٹو کائنڈنس, جنراسٹی اینڈ پیشنس. تو یہ بھی جو ہے نا کہ جب ہمارے اندر ایک شکر ادا کرنے کی عادت پڑ جائے گی تو اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جو ہے نا کائنڈنس بھی ڈال دے گا, جنراسٹی بھی ڈال دے گا. اب جنراسٹی میں بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اگر ہم نے اپنی کوئی چیز کسی کو جتنا آپ شیئر کریں گے, آپ کے پاس اللہ نے جو کچھ دیا ہوا ہے اس میں سے آپ اللہ کی راہ میں جتنا بھی خرچ کریں گے, اپنی فیملی پہ کریں, اپنے دوستوں پہ کریں, اپنے اور مطلب ہے کہ جاننے والوں پہ کریں, تو وہ یہ ہوتا ہے کہ جتنا آپ کریں گے اللہ تعالیٰ اتنے ہی زیادہ آپ کو دے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ کھڑے کنویں کا پانی جو ہے نا وہ سوکھ جاتا ہے, لیکن کنویں میں سے اگر پانی نکلتا رہے تو وہ کنواں کبھی نہیں سوکھتا. تو یہ چیز آپ یاد رکھیں کہ جنراسٹی, کائنڈنس, ہمیں ایک دوسروں کے ساتھ بہت ہی رحم کرنی چاہیے. بڑوں کو چھوٹوں پہ, چھوٹوں کو بڑوں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, عزت کرنی چاہیے. بڑوں کو جو ہے نا ان پہ جو ہے نا وہ کائنڈنس, اپنا کائنڈ ہونا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہمارا جو سیٹ ہے 13 والیومز کا, آلموسٹ ہم نے اس کے سارے ٹاپکس کور کر دیے. لیکن یہاں پہ اس وقت جو ہے نا کچنار پارک میں ابھی ہم بات کر رہے تھے سنی ڈیز کی, کتنا زبردست قسم کا موسم ہے, اور یہاں کی آپ ماشاءاللہ گرینری دیکھیں. یہ ہمارے انوائرمنٹ کے لیے کتنے جو ہے نا درخت کتنے ضروری ہے, اور اس میں کمیونٹی نے بڑی اس کچنار پارک کے اندر کام کیا ہے. آئی واز ون آف دیم. ہم نے اس کی صفائی کا بڑا خیال رکھا اور ہم نے یہاں پہ پلانٹیشن کروائی. تو یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں بچوں کو یہ بھی سکھانا چاہیے. امپورٹنٹ ہے ہماری اس کے لیے, اور جو کلائمیٹ چینج میں آج کل آتا ہے گلوبل وارمنگ میں. تو تھینک یو ویری مچ جی. آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا اس میں ہم نے کور کیا ہے بینگ گریٹفل کہ جی ہاؤ ٹو بی تھینکفل ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اور پھر ان لوگ جو آپ کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں ان کا تھینکفل ہونا چاہیے. اور اگر آپ کے اندر جو ہے نا یہ گریٹیٹیوڈ کی عادت ڈیولپ ہو جاتی ہے یا بچوں میں ہم انکلکیٹ کرتے ہیں تو نیچرلی ان میں کائنڈنس بھی آ جائے گی, ان میں پیشنس بھی آ جائے گا, اور وہ بچے جنرس بھی ہوں گے. جنراسٹی, اب یہ ایسی چیزیں ہیں جو گھر سے سکھائی جاتی ہیں. اب یہ کوئی چیزیں ایسی نہیں ہیں کہ جو اسکول کے اندر ہی جا کے سیکھے, یہ بیسیکلی یہ گھر کے اندر سے سیکھی جاتی ہیں. اس پہ میں دوبارہ جو ہمارا ٹاپک کوئی اور ہوگا اس پہ بات کروں گا کہ بچوں کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ کیسے ڈیولپ ہوتی ہے اور اس کو کیسے ڈیولپ کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.